आया करते थे। हेरा वो पहाड़ी है जिसको आज जबल नूर कहा जाता है। वो जाने किराम जाते हैं हज करने के लिए तो जबल नूर पर जियारत करने के लिए जाया करते हैं। प्यारे जब मैं हज करने के लिए गया और जबल नूर पर जियारत करने के लिए गया तो उस जगह को देखूं जहां मेरे सरकार ने रब की इबादत बैठ करके की है और पहली वही मेरे आका पर राजी हुई है। कुरान की पहली आयत सरकार पर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम लेकर के उतरे हैं। खुदा की कसम हैरत हो गई जब वहां आप जाइए। आज भी जबल नूर के नीचे यानी हेरा पहाड़ी के नीचे देखिए एक बोर्ड लगा हुआ है। उस बोर्ड पर लिखा है बिरादरान इस्लाम आपको इत्तला दी जाती है कि आप यहाँ कोई दुआ ना मांगिए, आप यहाँ कोई नमाज ना पढ़िए, आप यहाँ की किसी चीज का एहतराम ना कीजिए, आप यहाँ की किसी चीज को चूमिए चाटिए नहीं। अल्लाह के रसूल ने यहाँ दुआ मांगने का हुक्म नहीं दिया है। आप यहाँ कोई नमाज ना पढ़िए, अल्लाह के रसूल ने यहाँ नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं दिया है। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ प्यारे कि गारे हेरा के पास नबी ने तो नमाज पढ़ने का तुम्हें हुक्म नहीं दिया है। क्या तुम्हें हुक्म दिया गया है कि तुम साइड में नमाज पढ़ो? क्या तुम्हें हुक्म दिया गया है कि कादरी मस्जिद में नमाज पढ़ो? क्या तुम्हें हुक्म दिया गया है कि तुम यहाँ दुआ मांगो? बात समझ में आ गई कि इन जालिमों को रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी है। ये तभी रोक रहे हैं कि लोग आएंगे तो नबी कौनैन की इबादत याद आ जाएगी, वो यहाँ इबादत करना शुरू कर देंगे, मोहब्बत नबी के दिल में बैठ जाएगी, इबादत खुदा की करेंगे। ये जालिम नबी की मोहब्बत दिल से निकालना चाहते हैं तभी तो रोका जा रहा है। इन देखने के बाद मुझे हैरत हो गई कि जो कौम वहदानियत का आलम बरदार बन रही है और तौहीद परस्त कह रही है उस कौम का हाल ये है कि वो इबादत से हमें ऐसी जगह पर रोका जा रहा है। आखिर इबादत कहाँ की जाए, आखिर दुआएं कहाँ मांगी जाए? दुआएं तो वही कबूल होती है जहाँ अल्लाह के पैगम्बर तशरीफ फरमा हो, दुआ वही कबूल होती है। जो मुकद्दस जगह हो दुआ वहाँ कबूल होती है। जहाँ अल्लाह का कोई नेक बंदा हो दुआ वही कबूल होती है। जहाँ कोई अच्छी चीज हो दुआ वहाँ कबूल होती है। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ प्यारे ऐसी जगहों पर भी दुआ मांगने से रोका जा रहा है। मैंने गौर किया आखिर मेरे सरकार पहाड़ी पर इस हेरा के पहाड़ी पर क्यों बैठ करके इबादत किया करते थे? मक्का में तो और भी बहुत सारी पहाड़ियां पाई जा रही हैं। किसी भी पहाड़ी पर सरकार जलवा अफरोज हो जाते तो अंदाजा यही लगा मौलाना कमालुद्दीन साहब गौर फरमाइए कि हेरा पहाड़ी पर आज भी चढ़ जाने के बाद काबा दिखाई दे रहा है। आज जबकि सारी बिल्डिंगें बन गई हैं, उस वक्त मेरे आका जब ये सारी बिल्डिंगें नहीं रही, इस तरह से रास्ता साफ नहीं रहा, तो जहाँ सरकार बैठ करके रब को याद कर रहे हैं वहाँ बैठने से काबा की चौखट दिखाई दे रही है, काबा दिखाई दे रहा है। मेरे सरकार ने उस पहाड़ को मुंतखब फरमाया है कि काबा को देखा करें और रब की इबादत किया करें। मेरे आका इबादत फरमा रहे हैं और इबादत का माहौल ये था प्यारे कि कई कई रोज का खाना और पानी लेकर के सरकार जाया करते थे और इबादत किया करते थे। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद लेकर के जाया करती थी। मेरे सरकार वहाँ इबादत किया करते थे। उम्र शरीफ का 40वां हिस्सा है। अब आप आइए गौर कीजिए, आज जब कुछ लोग कह दिया करते हैं कि नबी को 40 बरस के बाद नबूवत मिली है, मैं अर्ज करता हूँ जुमला संभालो वरना ईमान का जनाजा निकल जाएगा। तुम नबी की नबूवत को पता लगाना चाहते हो? नबी कौनैन को 40 बरस के बाद नबूवत नहीं मिली है प्यारे। नबी कौनैन को 40 बरस के बाद ऐलान नबूवत का हुक्म मिला है। ऐलान नबूवत और है और अताए नबूवत और है। यही वजह है कि सहाबा ने जब अर्ज किया था कि या रसूल अल्लाह आप कब से नबी हैं, तो आका इरशाद फरमाते हैं मैं उस वक्त से नबी हूँ जब आदम मिट्टी और पानी के दरमियान थे। तुम नबी की नबूवत को पता लगाना चाह रहे हो। सहाबा ने भी पूछा था आप कब से नबी हैं, तो नबी ने फरमा दिया था आका करीम को ऐलान नबूवत का हुक्म 40 बरस के बाद मिलता है। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा अफरोज हैं। वही लेकर के हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम नाजिल हो रहे हैं। पहली वही लेकर के नाजिल हुए तो वही के नुज़ूल की कैफियत जो अहादीस की किताबों में है वो बयान करना मकसद नहीं है। हजरत जिब्रील ऐसे अंदाज से तशरीफ लाए, खुदा की कसम वो मेरे आका की शान है कि हजरत जिब्रील आ रहे हैं और हेरा पहाड़ी को ढांप लेते हैं और उसके बाद सरकार की बारगाह में हाजिर होकर के अर्ज करते हैं इक़रा पढ़ो। सलाम अर्ज करने के बाद इक़रा पढ़ो, इक़रा पढ़ो। आका फरमाते माना बेकारी में पढ़ने वाला नहीं हो, मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। हजरत जिब्रील ने आपको दबोचा और फिर अर्ज किया इक़रा पढ़ो। आका ने फिर फरमाया मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। तीसरी बार हजरत जिब्रील ने जब अर्ज किया इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, अपने रब के नाम से पढ़िए, तो सरकार ने पढ़ना शुरू कर दिया। अब आका पढ़ते चले जा रहे हैं, रब का नाम लिया जा रहा है, सरकार पढ़ते चले जा रहे हैं। यही से उम्मतियों सहन ले लो, नबी के उम्मतियों यही से कानून ले लो कि सबसे पहली वही जो मेरे सरकार
کردار پر نازل ہو رہی ہے وہ لفظ اقرا سے نازل ہو رہی ہے، پڑھو۔ اس لیے امت کے ہر فرد کو پڑھنا چاہیے۔ علم پر کتنا زور دیا ہے نبی کونین نے، مگر آج آپ کا بچہ جہالت کے ماحول میں پل رہا ہے، خصوصاً علم دین سے دور لوگ دکھائی دے رہے ہیں۔ نبی پر قرآن کا پہلا لفظ جو نازل ہو رہا ہے وہ اقرا پڑھو، اقرا پڑھو۔ پڑھنے کے لفظ سے یہ وحی کا وحی نازل ہو رہی ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لے گئے، اب میرے سرکار وہاں سے اٹھے تو آپ کا جسم شریف ہے، کچھ لرزہ ہے اور کچھ خشیت آپ محسوس کر رہے ہیں۔ آئے حضرت خدیجہ کے سامنے اور آنے کے بعد اپنی بیوی سے فرماتے ہیں، خدیجہ عرض کرتی ہاں میرے سرکار، آپ فرماتے ہیں زملونی زملونی، مجھے کمبل اڑا دو کمبل اڑا دو۔ حضرت خدیجہ پوچھتی ہاں آخر ہوا کیا آپ کو؟ آپ فرماتے ہیں مجھے کمبل اڑاؤ، اور جو کمبل آپ نے اڑا دیا حضرت خدیجہ بیٹھ جاتی ہیں، عرض کرتی ہیں آخر بتائیے تو آپ کو کیا ہوا؟ سرکار نے ساری کیفیت بتا دی کہ میں اس طرح سے تھا اور اس طرح سے مجھ کو آ کر کے دبوچا گیا اور اس طرح سے پڑھنے کے لیے کہا گیا، مجھ کو کچھ خوف سا لگ رہا ہے۔ تو حضرت خدیجہ کہتی ہیں آپ گھبرائیے نہیں، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، آپ یتیموں کی دیکھ بھال کرتے ہیں، آپ بیواؤں کا لحاظ کرتے ہیں، آپ خوف نہ کھائیے، آپ کے لیے کوئی بات نہیں ہے۔ پھر حضرت خدیجہ سرکار کو لے لیتی ہیں اور لینے کے بعد اپنے چچیرے بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس آئیں اور ساری کیفیت کو بیان کرتی ہیں۔ ورقہ بن نوفل کہتے ہیں اے کاش میں اس وقت زندہ ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو آپ کے وطن سے نکالے گی تو میں آپ کا بھرپور ساتھ لیتا۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کیا میری قوم مجھ کو وطن سے نکال دے گی؟ تو ورقہ بن نوفل عرض کرتے ہیں ہاں، ہر نبی اور پیغمبر کے ساتھ میری قوم نے سختی کی ہے، اور آپ جو کیفیت بیان کر رہے ہیں یہ کیفیت تو وہی نازل ہونے کی ہے، کاش میں اس وقت ہوتا۔ اور میرے سرکار تشریف لے آئے، وہی کا سلسلہ کچھ روز کے لیے بند ہو گیا، پھر اس کے بعد وہی نازل ہوئی، اور جب وہی نازل ہوئی تو حضرت جبریل رب کی طرف سے وہی لے کر کے آئے قرآن کی آیات کریمہ جس کا مفہوم یہ ہے کہ اے محبوب تم اپنے خاندان والوں کو، اپنے اعزاء اقارب کو مجھ سے ڈراؤ، میری وحدانیت کا اعلان کرو اور اپنی رسالت کا اعلان کرو، اب اپنے رسول ہونے کا اعلان کر دو اور میرے ایک ہونے کا اعلان کر دو۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کو جب پڑھ کر کے قوم کے سامنے سنایا تو کیسے سناتے ہیں ذرا اس کو بھی دیکھو اور تبلیغ کا طریقہ دیکھ لو۔ میرے سرکار نے پوری قوم کی دعوت کی اور جب سارے لوگ دعوت کھانے کے لیے آئے، دعوت کھا چکے تو آقا ارشاد فرماتے میری قوم جانتے ہو میں نے کس لیے تمہیں بلایا ہے؟ کہا کس لیے بلائے ہو؟ سرکار نے فرمایا میں نے اس لیے تمہیں بلایا ہے، آج میں تمہیں بتا دینا چاہتا ہوں کہ مجھ پر یہ وحی نازل ہوئی ہے، یہ آیتیں ہیں لا الہ الا اللہ تفلحوا رسول اللہ، تم سب کے سب کلمہ پڑھ لو فلاح پا جاؤ گے، میں اللہ کا رسول ہوں۔ اتنا اعلان کرنا تھا، سب بھاگ گئے، کہتے ہیں یہ بات کیا محمد سنا رہے ہیں؟ ابھی تک تو کچھ یہ نہیں بول رہے تھے، آج یہ کون سی بولی یہ بول رہے ہیں؟ یہ تو ہمارے معبودوں کو پورا کہنے لگے۔ قوم نہیں سن رہی ہے، سب کے سب اٹھ کر کے چلے گئے۔ پھر میرے سرکار نے دوبارہ دعوت کی اور جب دوسری بار سب کھانے کے لیے آئے تو آقا ارشاد فرماتے ہیں میری قوم تم مجھے سچا سمجھ رہے ہو کہ جھوٹا جان رہے ہو؟ قوم نے کہا اے محمد ہم تمہیں سچا تسلیم کر رہے ہیں، آج تک تم جھوٹ نہیں بولے ہو، ہم تمہیں امین جان رہے ہیں، آج تک تم نے کوئی خیانت نہیں کی ہے۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں تو سنو، میرے رسالت و نبوت کے درجہ پر فائز ہو، میں جو دیکھ رہا ہوں تم نہیں دیکھ رہے ہو، سنو تم کہو تم لا الہ الا اللہ تفلحوا، تم سب کے سب لا الہ الا اللہ کہو فلاح پا جاؤ گے۔ لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ کہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ جیسے اس بات کو میرے سرکار نے کہلوانا چاہا تو پورے مکہ والے کوئی لات کو معبود مان رہا تھا، کوئی منات کو معبود مان رہا تھا، کوئی حبل کو معبود مان رہا تھا، کوئی عزا کو معبود مان رہا تھا، کوئی کسی کو معبود مان رہا تھا۔ ان کے معبود ماننے کا عجیب انداز تھا کہ جھولے میں پتھر لیے رہتے یہ ہمارے معبود صاحب ہیں، آٹا کا معبود بنا لیتے ہمارے معبود صاحب ہیں، بھوک لگتی تو اسے تیل پانی میں بھگو کر کھا لیتے یہ معبود صاحب ہیں۔ اس لیے ان کا مزاج ایسا معبود کے تعلق سے معاذ اللہ بگڑا ہوا تھا۔ معبود حقیقی کی عبادت کرنے کے بجائے وہ نہ جانے کیسے کیسے معبودان باطل اپنے خیال میں گڑھے بیٹھے تھے۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ فوراً سرکار نے انکار کروا دیا، کہو کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا، اللہ ہی معبود ہے اور کوئی معبود نہیں ہے۔ اب قوم
قوم کہہ رہی ہے اللہ ہم کسے مانے, ہم تو ان سب کو معبود مان رہے ہیں. اتنا میرے آقا کا فرمان تھا, قوم پھر بھاگ جاتی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فکر مند ہوئے. میرے سرکار ایک پہاڑی کے چٹان پر تشریف لے گئے. ان دنوں حضرت ابو بکر صدیق مکہ میں نہیں تھے. ان کا نام ابو بکر ابن قحافہ ہے. یہ رئیس مکہ کہے جاتے تھے اور بڑے بڑے مقدموں کے فیصل تھے. تمام مقدموں میں جب تک ان کا فیصلہ نہیں سن لیا جاتا تھا, جب تک مقدمے کا انتم فیصلہ نہیں تسلیم کیا جاتا تھا. ان دنوں آپ تجارتی قافلہ کے ساتھ تجارت کرنے کے لیے ملک شام گئے ہوئے تھے, لیکن یہ ابھی شام پہنچے نہیں تھے. حضرت ابوبکر صدیق کے راستے میں ٹھہر گئے اور ٹھہرنے کے بعد ایک گرجا گھر تھا. اس گرجا گھر کے اندر آپ نے اپنے غلام کو بھیجا کہ جاؤ پوچھاؤ, ہم اپنے مال تجارت کو یہیں رکھ دیں, رات کا سناٹا ہے اور سویرے ہم لوگ چلے جائیں گے. جب غلام گیا اور گرجا گھر کے پادری سے اجازت لینے لگا تو گرجا گھر کے پادری نے کہا پہلے تم اپنے آقا کو بلا کر کے لاؤ. جب حضرت ابوبکر کو بلا کر کے غلام لے کر جاتا ہے, جیسے پادری کی نگاہ پڑی تو پادری نے کہا میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں, صرف اجمال بتا رہا ہوں, تفصیل تو آپ کسی اور تقریر میں سن چکے ہوں گے حضرت ابوبکر صدیق کے اسلام لانے کا. چنانچہ فوراً وہ پادری کھڑا ہو گیا اور اس نے حضرت ابوبکر ابن قحافہ کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیا اور کہا اے ابوبکر ابن قحافہ اب تمہیں ہمیں اجازت دو, ہم تمہیں امیر المومنین کہیں. تب تک حضرت ابوبکر چونک پڑے. آپ فرماتے ہیں امیر المومنین کہا, ہاں. کہا تمہیں نہیں پتا ہے کہ عرب میں ایک نبی مبعوث ہو گئے ہیں, سب سے پہلے ان کا کلمہ تم پڑھو گے, سب سے پہلے ان سے تصدیق تم کرو گے, سب سے پہلے ایمان تم لاؤ گے, اس لیے ہم تمہیں امیر المومنین کہہ رہے ہیں اور ان کے خلفاء میں سب سے پہلے امیر المومنین تمہیں کہا جائے گا. اب حضرت ابوبکر کی ایک عجیب کیفیت ہو گئی, یہ معاملہ ہونے والا کون ہے, آخر یہ کیسی بات ہم سے راہب کہہ رہا ہے. رات بے چینی سے گزرتی ہے, وہیں اپنا تجارت کا سامان دیا واپس ہو گئے اور جب مکہ میں پہنچے تو سرکار کی رسالت و نبوت کے اعلان کی گونج ہو رہی ہے. ہر ہر گھر میں اعلان ہو گیا ہے, ہر ہر جگہ تبصرہ ہو رہا ہے. جیسے آپ مکہ کی شاہراہ پر پہنچے, سرحد پر پہنچے ہی تھے کہ عامر بن ہشام یعنی ابو الحکم جس کو ابو جہل کہا جاتا ہے, یہ تو بعد میں ابو جہل بنا ہے, اس کی ملاقات حضرت ابوبکر سے ہو گئی. یہ پڑھ کر کے آگے بڑھا. اس نے کہا ابوبکر ابن قحافہ آگے, کہا ہاں. سنے نہیں ہو, کہا کیا بات ہے, کہا غضب ہو گیا. کہا وہ کیا معاملہ, کہا تمہارے ساتھی جو محمد ہیں وہ اپنے آپ کو نبی اور رسول ہونے کا اعلان کر رہے ہیں. تب تک حضرت ابوبکر نے کہا ابھی ابھی میں راستے سے آ رہا ہوں, گرد و غبار میں اٹا ہوں, میرے لیے کچھ دقتیں ہیں, میں سکون میں ہو جاؤں پھر فیصلہ کرتا ہوں. وہ ہٹ گیا. آپ اپنے گھر گئے, ساز و سامان رکھا. رکھنے کے بعد گھر والوں نے کہا پانی کھانا پیش کیا جائے, کہا نہیں, پہلے یہ تو بتاؤ کہ تمہیں پتا ہے محمد کہاں ہے. لوگوں نے کہا یہ تو پتا نہیں ہے, البتہ یہ کہ حالات ضرور برپا ہے. کہا کیا, کہا معاملہ یہ ہے کہ وہ اپنے کو نبی اور رسول ہونے کا اعلان کر رہے ہیں. پورے مکہ میں اعلان ہو گیا ہے, ہر طرف یہی تبصرہ ہو رہا ہے, تم کچھ نہیں جانتے ہو, ہمیں پتا نہیں ہے. تب تک کسی اور نے کہا ہم نے ادھر محمد کو جاتے ہوئے دیکھا ہے اور بھینی بھینی خوشبو آ رہی ہے, میرے سرکار جی گھر سے چل رہے ہیں, راستہ مہک رہا ہے. سبحان اللہ. اسی خوشبو کو محسوس کرتے ہوئے حضرت ابوبکر صدیق چلے جا رہے ہیں. اور جب حضرت ابوبکر پہنچے اس پہاڑی کے چٹان کے قریب جہاں میرے سرکار جلوہ افروز ہیں, آقا کی نبوت والی نگاہ پڑ گئی. ابوبکر ابن قحافہ آ رہے ہیں. تب تک سرکار اٹھ کر کے کھڑے ہو گئے. اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں پیارے, یہ نبی ہے امتی کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں, اور امتی اگر نبی کی تعظیم میں کھڑا ہو جائے تو بدعت ہونے کا فتویٰ لگایا جا رہا ہے اور قرآن و حدیث سے حوالہ تلاش کیا جا رہا ہے. میرے آقا کھڑے ہو گئے. حضرت ابوبکر کی رفتار اور تیز ہو گئی, یہ اور تیز رفتار سے آگے بڑھے اور جب سرکار کے قریب پہنچے تو آقا فرماتے ہیں اہلا و سہلا مرحبا, اہلا و سہلا مرحبا. آؤ ابوبکر ابن قحافہ, آؤ, مبارکباد سرکار پیش کر رہے ہیں. حضرت ابوبکر اور تیز آگے بڑھے اور بڑھنے کے بعد اپنے ہاتھ کو سرکار کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں اور دینے کے بعد آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ابوبکر میں اللہ کا رسول ہوں. تب تک حضرت ابوبکر نے عرض کیا کہ جو اللہ کا رسول اور نبی ہوتا ہے وہ اپنے نبوت کی کوئی نشانی پیش کرتا ہے, اتنا بیان کرنا تھا. آقا ارشاد فرماتے ہیں مسکراتے ہوئے اے ابوبکر ابن قحافہ, جو تمہیں تجارت کے راہ میں گرجا گھر کے اندر پادری نے میرے تعلق سے بشارتیں دی ہیں, کیا میری نبوت کے لیے کافی نہیں ہے؟ اتنا سننا تھا. علامہ غلام محی الدین صاحب قبلہ علماء اہل سنت جشن رحمت عالم کانفرنس
سبحان اللہ سبحان اللہ سننا تھا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں میرے آقا اب ہمیں کلمہ پیش فرمائیے اور اسلام میں داخل کیجیے. آقا نے پہلی بار کلمہ پڑھایا حضرت ابوبکر بن قحافہ کو اور کلمہ پڑھا کر مذہب اسلام میں داخل فرما لیا. نہیں بمبئی کے مسلمانوں تم اپنے رہنوں کو صاف کرتے ہوئے سمجھتے چلو کتنی بدماش جماعت ہے یہ جو رسول کے علم پاک پر اعتراض کر رہی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں سب سے پہلا شخص جو مذہب اسلام میں داخل ہو رہا ہے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کو دیکھنے کے بعد یہ سرکار کا علم پاک ہے کہ نہیں, یہ غیب کا علم ہے کہ نہیں, کہ راہب سے بات گرجا گھر میں ہو رہی ہے, نبی مکہ کی سرزمین پر موجود ہے, مکہ کی سرزمین سے ساری باتوں کی نشاندہی ابو بکر بن قحافہ کے سامنے کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ پہلے مرد ہیں حضرت ابو بکر بن قحافہ جو اسلام کا کلمہ پڑھ کر کے اسلام میں داخل ہوئے. چنانچہ بچوں میں سب سے پہلے کلمہ حضرت علی نے پڑھا, عورتوں میں سب سے پہلے کلمہ حضرت خدیجہ نے پڑھا, غلاموں میں سب سے پہلے کلمہ حضرت زید بن حارثہ نے پڑھا. یہ معاملہ اس طور سے ہوا کہ جب مورخین اور محدثین میں اختلاف ہوا کہ سب سے پہلے کلمہ کسی نے پڑھا تو کسی نے کہا کہ سب سے پہلے کلمہ سرکار کی بیوی حضرت خدیجہ نے پڑھا, کسی نے کہا سب سے پہلے کلمہ حضرت علی نے پڑھا, کسی نے کہا سب سے پہلے کلمہ حضرت ابوبکر نے پڑھا, کسی نے کہا سب سے پہلے کلمہ آپ کے غلام زید بن حارثہ نے پڑھا. تو پھر محدثین اس کی تطبیق کر رہے ہیں کہ مردوں میں سب سے پہلے کلمہ حضرت ابوبکر صدیق نے پڑھا اور عورتوں میں سب سے پہلے کلمہ آپ کی بیوی حضرت خدیجہ نے پڑھا اور بچوں میں سب سے پہلے کلمہ حضرت علی کائنات نے پڑھا اور غلاموں میں سب سے پہلے کلمہ حضرت زید بن حارثہ نے پڑھا. جو لوگ اولین ہیں جو مذہب اسلام میں داخلہ لے رہے ہیں اب میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں, ابو بکر بن قحافہ آقا سے عرض کرتے ہیں ہاں آقا. سرکار فرماتے ہیں اب مذہب اسلام کے فروغ کے لیے کوشش کرو. اب حضرت ابوبکر صدیق اپنے طور سے کوشش کر رہے ہیں اور سرکار اپنے طور سے تبلیغ فرما رہے ہیں. حضرت ابوبکر کی کوشش ہے, حضرت عثمان اسلام لائے, حضرت عبد الرحمن بن عوف اسلام لائے, حضرت سعد بن وقاص اسلام لائے, یہ حضرت عبیدہ بن جراح اسلام لائے, یہ بڑے بڑے صحابہ حضرت ابوبکر صدیق کی کوشش سے اسلام قبول کیے. حضرت ابوبکر صدیق کو بھی بڑی زحمتوں کا سامنا کرنا پڑا. ایک موقع ایسا بھی آیا تھا کہ پوری قوم اور خاندان کے لوگ مخالف ہو کر کے حضرت ابوبکر صدیق کو بھی زدوکوب کرتے ہیں. آپ کو بھی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا. میرے آقا نے ارشاد فرمایا ابوبکر رو نہیں, اللہ تعالیٰ ہر سختی کے بعد آسانی عطا فرمائے گا, اسلام بڑھے گا, اسلام غالب ہوگا. چنانچہ جب یہ لوگ کلمہ پڑھ لیتے ہیں ایک تحریک چل جاتی ہے اور مکہ کی سرزمین پر کلمے کی تبلیغ کی جا رہی ہے. گھر گھر میں اختلاف پیدا ہو گیا ہے, باپ بیٹے میں اختلاف پیدا ہو گیا, بیٹی ماں میں اختلاف پیدا ہو گیا, شوہر بیوی میں اختلاف ہو گیا ہے. یہ کیسا ماحول برپا ہے مکہ کی سرزمین پر. مکہ کے لوگ آپس میں ایک دوسرے سے الجھ جایا کرتے ہیں, سرکار کا کلمہ پڑھ کر کے دامن میں بھی آ رہے ہیں اور مخالفت کرتے ہوئے بھاگ بھی رہے ہیں. اب کچھ بدماشوں کو فکر لاحق ہو گئی کہ محمد نے کیسا ماحول پیش کر دیا ہے کلمہ پڑھنے کا. لوگ ان کے پاس آتے جا رہے ہیں اور داخلہ لیتے چلے جا رہے ہیں. چنانچہ 8ویں نمبر پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نمبر ہے. یہ 8ویں نمبر پر مسلمان ہوئے ہیں. حضرت بلال کا بڑا درد انگیز واقعہ ہے. واقعہ سنانا مقصد نہیں ہے بلکہ آج آپ کو میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ آپ مذہب اسلام پر کتنی سختیاں اٹھائے ہو. اگر آپ ایک وقت کا فاقہ کر لو تو شاید آپ بددل ہو جاؤ گے. آپ کو ایک تھپڑ مار دیا جائے تو شاید آپ معاذ اللہ کلمہ چھوڑ دو گے. آپ کو کالی کوٹری میں بھیج دیا جائے تو آپ سوچو گے کہ ہم کو اتنی دشواریوں میں مبتلا کر دیا گیا ہے. مگر میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں مسلمانوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آقا کے غلام کو کس طرح سے ستایا جا رہا ہے. حضرت بلال کا معاملہ یہ تھا کہ مکہ کے ایک بڑے رئیس امیہ بن خلف کے یہ غلام تھے اور جب یہ کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہوئے تو امیہ بن خلف نے کہا اے بلال تو میرا غلام ہے, محمد کا کلمہ پڑھ رہا ہے, ان کے دین کو تو نے قبول کر لیا ہے. حضرت بلال نے کہا دیکھو جسمانی طور پر تو تم جتنی خدمت مجھ سے لینا چاہو میں کرنے کے لیے تیار ہوں, مگر یہ دل میں نے محمد کو دے دیا ہے, میں نے ان اللہ کو مان لیا ہے اور میں نے ان کو رسول تسلیم کر لیا ہے. امیہ نے مارنا شروع کر دیا اور حضرت بلال کو اتنا مارا جا رہا تھا کہ رسیوں میں ہاتھ پیر باندھ کر کے بچوں کے حوالے کر دیا جاتا تھا. مکہ کی ریت پر گھسیٹا جا رہا ہے, بڑے بڑے پتھر ان کے سینے پر رکھے جا رہے ہیں. یہ تقریر کے الفاظ نہیں ہے پیارے, یہ تاریخ کے الفاظ سامنے رکھ رہا ہوں. حضرت بلال کے جسم کی چمڑی ادھر گئی ہے, حضرت بلال چیخ رہے ہیں. امیہ کہہ رہا تیری جان ابھی جانے میں چند منٹ باقی ہے, تو محمد کا کلمہ چھوڑ دے. لیکن حضرت بلال اپنی زبان سے گویا یہ مفہوم دے رہے ہیں کہ حلق پر تیغ رہے, سینے پر جلاد رہے, لب پر تیرا نام رہے, دل میں میری یاد رہے. سن لے, میں نے اپنی زبان سے محمد کے خدا کی وحدانیت کا اقرار کر لیا ہے
और उनको रसूल मान लिया है। अब तुम तलवार और मक्का की रेत पर घसीटते हुए और पत्थर के जोर पर हमको तुम मुसलमान से अलग नहीं हो कर सकते हो, मैं इस्लाम नहीं छोड़ सकता हूँ। हजरत बिलाल को बहुत सताया जा रहा है। हजरत अबू बकर सिद्दीक उधर से जा रहे थे, निगाह पड़ गई। हजरत अबू बकर सिद्दीक देखते हैं और देख करके मायूस चले आते हैं। हजरत बिलाल को मारा जा रहा है और बांध करके तकलीफ दी जा रही है। सरकार की निगाह पर याका फरमाते हैं कि अबू बकर ने कहा था, अर्ज करते हाँ या रसूल अल्लाह, बताओ क्या बात है, आज चेहरा तुम्हारा क्यों उदास है? अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, मैं आ रहा था और उमैया जो रईस मक्का है वो हजरत बिलाल जो कलमा आपका पढ़ चुके हैं गुलाम हो उनको मार रहा था। उनकी मार को देख करके मैं बर्दाश्त न कर सका। या रसूल अल्लाह, आप अगर हमें इजाजत दे सरकार तो मैं खरीद करके बिलाल को आजाद कर दूं। आका इरशाद फरमाते हैं, ए अबू बकर, बिलाल के खरीदने में मुझे भी शरीक कर लो। इतना कहने के बाद अब हजरत अबू बकर सिद्दीक आगे बढ़े और आने के बाद कहते हैं, उमैया कहा, हाँ कहा, ये बताओ तुम इस गुलाम को मार रहे हो, बेचोगे भी? कहा, अबू बकर मैं तो समझता था तुम बड़े अच्छे ताजिर हो, इस हबशी गुलाम को क्या करोगे? कहा, मुझे दे दो, जितनी कीमत को हमें देने के लिए तैयार हूँ। कहा, दे दोगे? कहा, हाँ। 2000 दिरहम उसने बताया और कुछ शर्तें रखी। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने पेश कर दिया, हजरत बिलाल को खरीद कर आजाद कर दिया। और साथों साथ सरकार की बारगाह में हजरत बिलाल को ला रहे हैं। अब जब बिलाल आए तो आका इरशाद फरमाते, देखो इस्लाम का हिलाल आ रहा है, इस्लाम का चांद आ रहा है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीने से लगाया। अब हजरत बिलाल की ड्यूटी सौंप दी गई। हजरत बिलाल सरकार की खिदमत में रहते थे और घर का कारोबार देखा करते थे। कोई चीज की जरूरत पड़ती तो सरकार की बारगाह में पेश कर दिया करते। और हजरत बिलाल को घर की जिम्मेदारी खाने पीने की चीजों पर सौंप दिया था अल्लाह के हबीब ने, ये सब तुम संभालो, तुम्हारी जिम्मेदारी रहेगी। हजरत बिलाल आजाद हो गए। हजरत बिलाल ने कलमा पढ़ा, आजादी की जिंदगी इस तरह से हासिल हुई है। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 8वें नंबर पर आए। 9वें नंबर पर कोई और सहाबी है। इस तरह से इस्लाम बढ़ता चला जा रहा है। एक खुफिया मीटिंग हजरत अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक सहाबी है, उनके घर में होती है। चुनांचे तमाम लोग आकर के चुपके से वही कलमा पढ़ते हैं। अभी अलल ऐलान इस तरह से कलमा पढ़ने वाले नहीं घूम रहे हैं। चंद लोग जो मशहूर हैं उन्हीं के कलमा पढ़ने वालों को, कलमा पढ़ने को मक्का के लोग जान पाए हैं, उनको भी तकलीफ देने की कोशिश मक्का के लोग कर रहे हैं। 40वें नंबर पर हजरत उमर का वाकया आया। ये उनका वाकया बयान करना मकसद नहीं है, सिर्फ एक झलक जहन में देना चाहता हूँ। लोगों ने कहा, उमर बिन खत्ताब कहा, हाँ कहा, आपकी शहसवारी और पहलवानी पूरे मक्का में मशहूर है और मोहम्मद की तहरीक को रोका नहीं जा सकता है। कहा, मोहम्मद की तहरीक रोकना चाहे तो? कहा, हाँ। कहा, आप रोक देंगे? कहा, मैं तो रोक दूंगा। कहा, कैसे रोकोगे? कहा, मैं उनका काम ही तमाम कर दूंगा। अब हजरत उमर बिन खत्ताब ने तलवार निकाली और निकालने के बाद चले जा ही रहे थे कि रास्ते में एक साहब मिल गए। उन्होंने कहा कि उमर बिन खत्ताब कहाँ का इरादा है? कहा, मोहम्मद को कत्ल करने जा रहा हूँ माज़अल्लाह। इस तरह से जैसे उन्होंने कहा, मोहम्मद को कत्ल करने? कहा, हाँ। कहा, जरा अपने घर की पहले खबर तो ले लीजिए। कहा, घर का मामला क्या हुआ? कहा, मोहम्मद का कलमा तो आपकी बहन भी पढ़ रही है, आपके बहनोई भी तो पढ़ रहे हैं मोहम्मद का कलमा, आपके बहनोई हजरत सईद थे। इस तरह से मामला हुआ। अब ये घर का रुख बदल दिया और आकर के पहुंचे तो उस वक्त एक सहाबी है, वो सूरह ताहा की चंद आयतें करीमा उनकी बहन को और उनके बहनों को पढ़ा रहे थे। आयत के दरवाजे पर जैसे खड़े हुए, बहन बहनों ने देखा तो सहाबी को कह दिया, अलग हो जाओ। वो एक कोने में छुप गए। अब ये अंदर दाखिल हुए। कहा, ये बताओ तुम लोग पढ़ क्या रहे थे? तो कहा, हम कुरान की आयतें पढ़ रहे थे। कहा, जो मोहम्मद पर कुरान नाजिल होता है? कहा, हाँ। कहा, मोहम्मद का कलमा पढ़ लिया? कहा, हाँ। तो हजरत उमर ने अपने बहनों को मारना चाहा। जैसे बहन ने मज़ाहमत की थामने के लिए बहन को मारा। बहन ने कहा, सुन लो, चाहे जितना मारो जान चली जाएगी मगर मोहम्मद का कलमा नहीं छूटेगा। कलमा पढ़ लिया तो पढ़ लिया। हजरत उमर बिन खत्ताब वहीं थोड़ी देर संजीदगी से सोचते हैं और सोचने के बाद कहते हैं, अच्छा लाओ तुम हमें दिखा तो दो उस आयत करीमा को। अब बहन का तकद्दुस जरा मुलाहजा फरमाइए। बहनों बहनोई ने कहा, नहीं, आप अभी नापाक मुशरिक हैं, आप कुरान को कैसे देखेंगे? चंद तख्ती पर वो आयत करीमा थी लिखी हुई, उन टुकड़ों को देखने के बाद हजरत उमर बिन खत्ताब की आंखें भीग गई और आप उसी हालत में आगे बढ़ गए। मेरे सरकार बैठे हैं और मीटिंग हो रही है। आपके चाचा हजरत हमजा इस्लाम ला चुके हैं। चुनांचे कुछ लोगों ने खबर कर दी, या रसूल अल्लाह, उमर बिन खत्ताब आ रहे हैं, वो दिखाई दे रहे हैं, तलवार नंगी ला रहे हैं। आका फरमाते हैं, उमर बिन खत्ताब के लिए दरवाजा खोल दो। आपके चाचा उठ करके जोश में खड़े हो गए और अपने हाथ में तलवार ले ली। कहा, सुनो, उमर की तलवार का जवाब मैं देना जानता हूँ। अगर उनकी नीयत ठीक है तो सही, वरना उमर की तलवार
तलवार होगी, उमर की गर्दन होगी। अभी देख लेना तुम लोग। हजरत अमीर हमजा जोश से खड़े हुए, दरवाजा खुला हुआ है। हजरत उमर इब्न खत्ताब आए और आने के बाद आप उसी हालत में आका के कदमों पर गिर पड़े, सर उनके कदम पर है और अर्ज कर रहे हैं, या रसूल अल्लाह मुझे कलमा पढ़ाया जाए। मेरे सरकार ने कलमा पढ़ाया और कलमा पढ़ाने के बाद इस्लाम में दाखिल कर लिया। वहीं पर पहला नारा सहाबा ने लगाया था, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। अब सारे सहाबा बाहर निकल पड़े। हजरत उमर इब्न खत्ताब ने कहा बाहर निकलिए। सारे लोग बाहर निकल गए। आका से अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह आप नबी बरहक हैं। सरकार ने फरमाया हाँ। हजरत उमर इब्न खत्ताब अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह हमारा खुदा एक है। आपने फरमाया हाँ। तो अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह हम आपको अल्लाह के रसूल मान रहे हैं, हम खुदा को आपके कहने पर एक मान रहे हैं। अब हमें इन मुशरिकों से डरना नहीं है। काबा की चौधरी हजरत उमर इब्न खत्ताब आए और आने के बाद ऐलान फरमाते हैं कि जिसको अपने बच्चों को यतीम करना हो, अपनी औरतों को बेवा करवानी हो, वो आए हमारे सामने सुन लो। उमर इब्न खत्ताब ने मोहम्मद का कलमा पढ़ लिया है। आका इरशाद फरमाते हैं, अंता फारूक, तू फारूक है, हक को बातिल में इम्तियाज पैदा करने वाला है। उसी दिन से हजरत उमर फारूक आजम का लक़ब फारूक पड़ गया। ये हजरत फारूक आजम है। अल्लाहु अकबर। अब मजहब इस्लाम की तबलीग खुल करके हो रही है। अब चारों तरफ इस्लाम की तबलीग कर रहे हैं, मगर कुफारों से मुजाहिमत भी हो रही है। लड़ाई भी कहीं कहीं हो जाती है, कहीं कहीं पटका भी शुरू हो जाता है, कहीं तलवारें भी चल जाती हैं। इस तरह का माहौल है। लेकिन अब इस्लाम बढ़ता चला जा रहा है, इस्लाम में लोग आगे चला रहे हैं। मेरे सरकार का दस्तूर ये था इस्लाम के फैलाने का कि मेरे आका आबादी से बाहर निकल जाया करते थे और सारा दिन आबादी में के बाजार में या आबादी से बाहर जहाँ लोग रहते वहाँ जाकर के इस्लाम की तबलीग फरमाया करते थे। एक मरतबा मेरे सरकार आबादी से बाहर निकले हुए हैं और गए बाहर। शाम हो गई, मेरे आका वापस आ रहे हैं। सरकार की निगाह पड़ती है कि एक बूढ़ी औरत आ रही है, वो बोझ ले हुई है, लेकिन कभी वो अपने बोझ को लेकर के चलती है और कभी जमीन पर रख देती है। उस खातून ने कहा, अब मेरा सामान यही रख दीजिए, ये मेरी झोपड़ी है। आका ने सामान रख दिया और रख करके जब चलने लगी तो खातून ने कहा, ठहर जाइए, उजरत तो ले लीजिए, बताइए कितनी उजरत दे दूं। आका ने फरमाया, मुझे उजरत की जरूरत नहीं है खातून, मेरा काम जो था वो मैंने कर दिया। तू मजबूर थी, मैं आ रहा था, मैंने देखा एक मजबूर औरत है, उसकी मदद करनी चाहिए, मैंने मदद कर दी। कहा आपने सिर्फ इतना ही बताया कि आप कबीले कुरैश से ताल्लुक रखते हैं, एक बात आपने सुनी है? सरकार ने फरमाया, हुआ क्या? कहा मैंने सुना है कि कबीले कुरैश में कोई मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह निकले हैं जो अपने आप को नबी और रसूल होने का दावा कर रहे हैं। मैंने सुना है कि उनकी बात जो सुन लेता है उनका दीन कबूल कर लिया करता है और उनके नाम का कलमा पढ़ लिया करता है। आप बड़े नरम दिल हो, बड़े अच्छे हो, शरीफ हो और आपका ताल्लुक खानदानी कुरैश से है। आप शायद कहीं बाहर गए हुए थे। मैं आपको ये बताती हूँ कि आप उनकी बात न सुनिएगा, वरना आप तो पहले उनका कलमा पढ़ लेंगे, आप पहले उनकी बात मान लेंगे। आका इरशाद फरमाते मुस्कुराते हुए, एक खातून, क्या उन मोहम्मद को तुमने देखा है? उस खातून ने कहा, नहीं, मुझे देखने की जरूरत नहीं है, मैंने सुना है कि जो उनको देख लेता है उनका मजहब कबूल कर लेता है। आका फरमाते, खातून सुन, जिस पैगंबर का और जिस मोहम्मद का पता तुझे बताया गया है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं हो। इतना सुना तकबीर, मेरी जाने मस्जिद इतना सुनना था। उस खातून ने कहा, अब मुझे पहले कलमा पढ़ाइए और इस्लाम में दाखिल कर दीजिए। मेरे सरकार ने कलमा पढ़ाया, इस्लाम में दाखिल फरमा लिया। यूरोप के मुहक्किकीन और स्कॉलरों ने जब इस बात को देखा और इस तरीके को तरीक़ेकार पर सोचा तो कहने पर मजबूर हो गए कि पैगंबर इस्लाम ने इस्लाम की तबलीग का जो तरीका अपनाया था, आज भी मजहब इस्लाम की तबलीग उसी तरीके से की जाए तो दुनिया के गोशा गोशा में सिर्फ इस्लाम मजहब होगा। मैं कहता हूँ मुसलमानों, नबी कानून बिना पता बताए हुए एक मजबूर खातून की इस तरह से मदद कर रहे हैं। आप कितनी मदद कर रहे हो? आप मजबूरों के लिए क्या कर रहे हो? आपकी ताकत किस काम आ रही है? अखवत मोहब्बत का पैगाम आप किस अंदाज से दे रहे हो? कुर्बान जाओ नबी कानून की मुकद्दस सीरत पर। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं। मेरे सरकार का कलमा पढ़ करके एक लहीम और शहीम भी इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं और एक गरीब और मुफलिस भी इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं। लेकिन ऐसी तंग जमीन कर दी है लोगों ने मक्का की सरजमीन पर कि आए दिन फसाद होता रहता है। मेरे